मैं ऑफिस से थका आ रहा घर पहुंचा ही था कि अम्मी तैयार होकर सामने खड़ी हुई मिली। उनके तेवर खतरनाक थे। मैं जो ये सोच कर आया था कि आज टाइम से खाना खाकर लंबी तान कर सोऊंगा, झुंझला कर रह गया। अम्मा मुस्कुराती हुई नजरों से मुझे देख रही थी। क्या बात है अम्मा, इतनी तैयार हुई हुई हैं? किसी शादी में जा रही हैं क्या? मैंने ना चाहते हुए भी अम्मा से सवाल कर लिया, हालांकि मुझे उनका जवाब पता था। अरे तुम भूल गए, आज तुम्हारे मामू की बेटी की शादी है ना, वहीं तो जा रही हूँ। पर मुझे छोड़ने के लिए तुम्हारे अब्बू जाने पर तैयार ही नहीं है। वही बरसों पुरानी लड़ाई, अब सिर्फ तुम ही बच रहे हो। इस उम्र में अब मैं रिक्शा टैक्सियों पर तो ख्वार हो नहीं सकती। चलो मुझे जल्दी से शादी में ले जाओ, सब लोग पहुंच गए होंगे। अम्मी जल्दी जल्दी अपनी बात मुकम्मल करके अपना पर्स लेने अंदर बढ़ गई। मैं दिल ही दिल में खौल कर रह गया। मामू की बेटी की शादी, जैसे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं हमारे मामू से। मुझे याद था कि मेरे बचपन में ही अब्बू की मामू से लड़ाई हो गई थी। उसके बाद अब्बू ने कई दफा सुलह की कोशिश की, मगर मामू ने कभी उन्हें मुंह न लगाया। फिर आखिरकार अब्बू भी पीछे हट गए, मगर अम्मी मैके की याद में तड़पती रहती थी। फिर ना जाने कैसे मामू को अम्मी पर रहम आ गया और उन्होंने अपनी इकलौती बेटी की शादी में अम्मी को दावत दे डाली। अम्मी को तो जैसे इंतजार ही इसी दिन का था। फौरन से अपना सबसे कीमती जोड़ा निकाला और कहने लगी, यही असमारा की शादी में पहन कर जाऊंगी। हम सभी खामोश थे, क्योंकि हम जानते थे कि मामू शादी वाले दिन भी अम्मी को कोई लिफ्ट नहीं करवाएंगे। मगर चूंकि अम्मी के भाई थे, इसीलिए हम कुछ नहीं कह सकते थे। मैंने हाथ मुंह धोकर लिबास तब्दील किया। जब मैं बाहर आया तो अम्मी पर्स हाथ में लिए खड़ी थी। उनकी खुशी दीदनी थी। मैं खामोशी से गाड़ी स्टार्ट करने लगा। अम्मी मेरी बराबर वाली सीट पर आकर बैठ गई। सारे रास्ते वो मुझे मेरे मामू की अजमत के किस्से गिनवाती रही, जिन्हें मैं सुन सुनकर सर हिलाता रहा। जब हम शादी हाल में पहुंचे तो बारात पहुंच चुकी थी। मिक्स गैदरिंग थी, लड़के और लड़कियों का इंतजाम एक ही जगह था। मुझे कोफ्त सी होने लगी। एक कुर्सी घसीट कर मैं सबसे कोने वाली टेबल पर बैठ गया। अम्मी जाकर अपने रिश्तेदारों से मिलने लगी। मैं बेजार नजरों से इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था और मुंतजिर था कि अम्मी कब वापस आए कि अचानक हाल में खलबली सी मच गई। सब लोग दौड़ दौड़ कर स्टेज की तरफ जा रहे थे। तभी मेरे कान में एक सरगोशी पड़ी। दुल्हा वालों ने शादी से इनकार कर दिया है। उन्हें जहेज में दी जाने वाली गाड़ी पसंद नहीं आई। ये कोई दो अफराद थे जो मेरे पीछे खड़े होकर सरगोशियां कर रहे थे। फिर रफ्ता रफ्ता पूरे हाल में यही बातें होने लगी। लोग मायूसी से सर हिलाते हुए जाने लगे। मैं खामोशी से अपनी चेयर पर बैठा था। तभी अम्मी लपकती हुई आई और मेरा हाथ पकड़ लिया। जल्दी से स्टेज पर चलो, मौलवी साहब इंतजार कर रहे हैं। मुझे समझ ना आई कि मौलवी साहब मेरा इंतजार क्यों कर रहे हैं, लेकिन अम्मी मुझे सवाल करने का मौका देती तब ना वो मुझे घसीटती हुई स्टेज के जानिब ले गई। तब मैंने पहली बार असमारा को देखा। दुल्हन बनी वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। मेरे वहां पहुंचते ही मामू ने मेरे दोनों हाथ पकड़ लिए। खुश रहो बेटा, तुमने रिश्तेदार होने का हक अदा कर दिया। आज अगर मेरी बेटी हाल से रुखसत ना होती तो लोग ना जाने कितने सवाल उठाते। मैं हक्का बक्का उन सब की शक्लें देख रहा था। तभी मुझे पता चला कि अम्मा ने दूल्हा भाग जाने की वजह से मामू के सामने मेरा नाम रख दिया था कि मैं उनकी असमारा से शादी कर लूंगा। मैंने पलटकर अम्मी की जानिब देखा। वो मुस्कुराती हुई नजरों से मुझे ही देख रही थी। किसी ने मुझे दबोच कर सोफे पर असमारा के बराबर में बिठा दिया। सब कुछ इतना जल्दी जल्दी हो रहा था कि मैं इनकार भी ना कर सका। और देखते ही देखते मौलवी साहब ने मेरा निकाह असमारा से पढ़ा दिया। मुबारक सलामत का शोर गूंजने लगा, मगर मेरे कान तो साए साए कर रहे थे। मैं तो सिर्फ अम्मी को शादी में छोड़ने आया था, यहाँ अपनी ही शादी करवा बैठा। कुछ ही देर के बाद मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था, मगर इस बार मेरे बराबर वाली सीट पर अम्मी नहीं बल्कि दुल्हन बनी असमारा थी। मैं किस्मत के इस खेल पर हैरान हो रहा था और सख्त गुस्से में भी था। मुझे मामू की फैमिली और असमारा में कोई दिलचस्पी नहीं थी। मेरे नजदीक वो लोग मगरूर और घमंडी थे, मगर अम्मी बहुत खुश थी। जब हम लोग घर के गेट के बाहर उतरे और डोरबेल बजाई तो अब्बू ने आकर दरवाजा खोला। वो भी असमारा को दुल्हन बना देखकर हैरान रह गए। अम्मी ने अंदर आकर मुख्तसर लफ्जों में अब्बू और छोटे बहन भाइयों को हाल में होने वाली दास्तान सुनाई। अब्बू तो अम्मी के फैसले के सामने पर मारने की भी जुर्रत नहीं कर सकते थे। मेरे छोटे बहन भाई दबी दबी मुस्कुराहट के साथ मुझे देख रहे थे। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। तभी मैंने असमारा की जानिब देखा। वो सोफे के कोने पर टिकी हुई थी। मुझे एक मिनट के लिए अफसोस हुआ। ये बेचारी ना जाने किस अमीरजादे से शादी के ख्वाब सजाकर बैठी थी और शादी हो गई एक मिडिल क्लास लड़के से, वो भी उस रिश्तेदार से जिसके साथ मिलना जुलना भी ये लोग पसंद नहीं करते थे। असद बेटा, असमारा को अपने कमरे में ले जाओ, वो थक गई होगी। अम्मी ने मुझे आवाज दी तो मैं चौंक उठा। ये तो मैं भूल ही गया था कि अब से वो मेरे कमरे में मेरे साथ रहेगी। मरता क्या ना करता। मैंने असमारा की तरफ देखा और बोला, चलो अब आ जाओ, मेरा कमरा वो सामने है। इतना कहकर मैं अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। वॉशरूम से मैं लिबास तब्दील करके निकला तो सामने कुर्सी पर वो बैठी थी।
اس نے ایک ایک کر کے اپنی ساری جیولری اتار دی تھی. بغیر زیورات کے بھی وہ بے حد حسین لگ رہی تھی. میرے دل کو کچھ ہونے لگا. میں نے اپنی نظریں چرا لی، مگر میرا دل نہ جانے کس لیے دھڑکنے لگ گیا تھا اور بار بار مجھے بتا رہا تھا کہ اسمارا اب میری بیوی ہے. میں نے ایک نظر اپنے بیڈ کی جانب دیکھا. یقیناً اب اس نے بیڈ پر میرے ساتھ ہی سونا ہوگا. میں نے اس کی جانب دیکھا اور غصے سے بولا، پلیز سونے سے پہلے اپنا لباس تبدیل کر لینا. اتنے چبھتے ہوئے لباس کے ساتھ تم میرا بیڈ تو شیئر نہیں کر سکتی. مجھے لگا وہ جی کرے گی، مگر وہ یکدم پلٹی اور تڑک کر بولی، میرے سارے کپڑے میرے اس سسرال میں چلے گئے تھے جہاں پہلے میری شادی ہو رہی تھی، اور میرے پاس تبدیل کرنے کے لیے کوئی لباس نہیں ہے. آپ اپنے کپڑے دے دیں، وہ میں پہن لیتی ہوں. اور اگر آپ کو میرے ساتھ بیڈ شیئر کرنے میں اتنا ہی پرابلم ہے تو آپ نیچے سو جائیں. مزے سے کہتی وہ واش روم میں جا گھسے. میں تو حیران ہی رہ گیا. ایک تو چوری، اوپر سے سینہ چوری. زبردستی میری زندگی میں آ گھسی تھی اور اب مجھے ہی اکڑ دکھا رہی تھی. میں ان کے بارے میں صحیح سوچتا تھا، یہ لوگ ہیں ہی مغرور. میں نے دل ہی دل میں اپنے خیال کو پختہ کیا اور لائٹ آف کر کے سونے کے لیے لیٹ گیا. تھوڑی ہی دیر کے بعد لائٹ پھر سے آن ہو گئی. میں نے آنکھوں پر سے بازو ہٹا کر دیکھا تو وہ میری ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس تھی اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر شاید اپنی کلینزنگ کر رہی تھی. میں نہ چاہتے ہوئے بھی اسے غور سے دیکھنے لگا. وہ بغیر میک اپ کے بھی حسین تھی. یکدم اس نے پلٹ کر مجھے دیکھا. اسے اپنی جانب دیکھتا پا کر اچانک سے میں ہڑبڑا گیا اور رخ موڑ کر لیٹ گیا. اس کی ہنسی کی آواز میرے کانوں میں گونجی تو میں نے پلٹ کر اسے دیکھا. وہ مسلسل اپنے چہرے پر کچھ لگاتے ہوئے کہہ رہی تھی، صحیح پھنسے ہو اسد. کس نے کہا تھا شادی میں آؤ؟ ویسے تم تو پتہ نہیں اس شادی سے خوش ہو یا نہیں، کیونکہ تم لوگوں نے کبھی ہم سے رشتہ داری رکھنے میں انٹرسٹ ظاہر نہیں کیا. مگر میں تو اس ڈاکٹر فرحاد سے شادی نہ ہونے پر بے حد خوش ہوں. ہر بات میں پیسے ہی گنواتا رہتا تھا، ہر وقت ہر چیز کی قیمت بتاتا رہتا تھا. سچ میں پتہ نہیں ابو نے کیا دیکھ کر میرا اس کے ساتھ رشتہ جوڑا تھا. اس کی باتیں مجھے حیرانی میں مبتلا کر رہی تھیں. کیا وہ ایک مڈل کلاس کزن کے ساتھ شادی ہو جانے پر خوش تھی؟ میں خود کو سوال کرنے سے روک نہ سکا. کیا تم اس اچانک ہونے والے رشتے سے خوش ہو؟ میں مڈل کلاس ہوں اور میرا اور تمہارا سٹیٹس برابر نہیں تھا. اس کے باوجود تمہارے چہرے سے تو نہیں لگ رہا کہ تمہیں اس اچانک ہونے والے نکاح پر کوئی اعتراض ہے. میرے سوال پر وہ چونک کر یکدم پلٹی. اعتراض کیوں ہوگا؟ پہلے بھی میں ارینج میرج کر رہی تھی اور تمہارے ساتھ بھی میری شادی ابو اور تمہاری امی نے مل کر طے کر دی. اب یہ فیصلہ تو تم کرو گے کہ یہ فیصلہ میرے حق میں بہتر تھا یا نہیں. یہ سچ ہے کہ میرے ساتھ ایک برا واقعہ ہوا. میری بارات عین نکاح سے چند لمحے پہلے لوٹ گئی، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں کوئی گئی گزری لڑکی ہوں. ہاں، مگر دولت میرا معیار کبھی نہیں تھی. مجھے پیسہ نہیں، اچھا شوہر چاہیے. کیا تم اچھے شوہر بنو گے؟ میرے سوال کے جواب میں تو اس نے مجھے لاجواب کر دیا تھا، اور آخر میں جو سوال اس نے مجھ سے کیا تھا میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. مگر میں عملی مظاہرہ کر کے اسے بتا سکتا تھا کہ میں کتنا اچھا شوہر بنوں گا. میں بستر سے اٹھا اور کمرے کا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا. میرا رخ باہر لان کی جانب تھا. جب میں واپس کمرے میں داخل ہوا تو وہ مایوس سی بیڈ کے کنارے پر بیٹھی ہوئی تھی. شاید اسے لگا تھا کہ میں کمرے سے ناراض ہو کر چلا گیا ہوں. کیا یہ ثبوت کافی نہیں کہ میں تمہارے لیے ایک اچھا شوہر ثابت ہوں گا؟ میں نے لان میں سے توڑ کر لایا ہوا گلاب کا ایک پھول اس کے جانب بڑھاتے ہوئے کہا. اس نے یکدم چونک کر گلاب کے پھول کو دیکھا اور پھر میری جانب. میں اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا. اچانک اس کے لبوں پر بھی مسکراہٹ دوڑ گئی. اس نے ہاتھ بڑھا کر گلاب کا پھول لے لیا. اس پل مجھے لگا کہ اگر میں شادی میں نہ جاتا تو میں کتنے بڑے خسارے میں رہ جاتا. اب تم بھی بتا دو کہ کیا تم میرے لیے اچھی بیوی بنو گی یا نہیں؟ میں شرارت سے مسکراتا ہوا اسے پوچھ رہا تھا. اس کے گال سرخ ہو گئے. شاید وہ مجھ سے اتنی بے باکی کا تصور نہیں کر رہی تھی. تبھی دروازے پر دستک ہوئی. باہر امی تھی. میں نے دروازہ کھولا تو وہ دودھ کا گلاس پکڑے ہوئے کھڑی تھی. اسمارا کو یہ دودھ پلا دو، نہ جانے اس نے حال میں کچھ کھایا بھی یا نہیں. اس وقت تو گھر میں بھی کچھ کھانے کو نہیں ہے. امی کی بات پر میں نے پلٹ کر اسمارا کی جانب دیکھا. وہ مسکرا رہی تھی. ایک دم سے زندگی میں اتنے رنگ بھر گئے تھے کہ میں خود اپنے رب کی مہربانی پر حیران رہ گیا تھا.